अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत का दिन है। आज इमरान खान साहब की जीत का दिन है। आज इमरान खान साहब के हर उस वर्कर और रहनुमा की जीत का दिन है जिसने बेगुनाह जेलें काटी, जिसने तारीख का बदतरीन जुल्म बर्दाश्त किया, और वो जो जुल्म था वो इतना बढ़ गया कि उसे आखिर मिटना पड़ा। दोस्तों, वो जुल्म आज मिट चुका है और इमरान खान को नफसियाती बर्तरी हासिल हो गई है, विक्ट्री हासिल हुई है, और इमरान खान साहब इस वक्त अखलाकी तौर पर भी जीत चुके हैं। हर लिहाज से इमरान खान फतह याब करार पाए हैं और मुखालफीन जो हैं वो कहीं दूर तक नजर भी नहीं आ रहे आजकल। दोस्तों, इससे बड़ी नेकनामी, इससे बड़ी बेगुनाही का सबूत क्या होगा कि आपका अजली दुश्मन आपके हक में बोल पड़े। एक तो ये जुल्म की इंतहा होती है, दूसरा आपके किरदार की ये जीत होती है कि आपका मुखालिफ आपके किरदार की, आपकी बेगुनाही की गवाही देने लग जाए। दोस्तों, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के तमाम उन वर्कर्स के हिस्से में ये क्रेडिट आया है जो कि इस वक्त जेलों में है। दोस्तों, आज इमरान खान साहब के मुखालिफिन जो हैं वो इमरान खान साहब के वकील बन गए हैं, इमरान खान साहब के लिए आवाज उठा रहे हैं। दोस्तों, खबर मेरे पास इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली है, बल्कि यूं कह लीजिए कि अनएक्सपेक्टेड खबर है, लेकिन मैं आपके साथ शेयर करूंगा और तफसील के साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को दबा दें। ये आपका अपना चैनल है। दोस्तों, आपको पता है इमरान खान साहब हो गए और उनके दीगर रहनुमा हो गए, इस वक्त जेलों में हैं, बेगुनाह जेलों में कैद हैं और सजाएं भुगत रहे हैं। उनका कसूर क्या था? उनका कसूर था आइन की, कानून की हुक्मरानी चाहना। उनको जेलों में तब डाला गया जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया, उन्होंने प्रोटेस्ट किया और उन्हें पकड़कर जेलों में डाल दिया गया। बेगुनाह अभी तक जेलों में है। चंद लोगों की रिहाई हो चुकी है, बहुत सारे लोग आज भी जेलों में हैं। कसूर उनका इमरान खान से वफा है, कानून उनका पाकिस्तान से वफा है, कानून उनका अमेरिका के आगे सर ना झुकाना है, और कसूर उनका अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करने वाले का साथ देना है। इसी जुर्म की वो सजा भुगत रहे हैं। और अब जो उनके मुखालफीन थे उनके तमाम बयानिए खत्म हो चुके हैं, दम तोड़ चुके हैं, उनके बयानिए फ्लॉप हो चुके हैं। अब वो इमरान खान के और इमरान खान के रहनुमाओं के वकील बन गए हैं। अब वो ये मुतालबा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकालो। अब वो मुतालबा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब के तमाम साथियों को जेलों से बाहर निकालो। ऐसी ही एक खबर है, वो मैं आपको सुनाता हूं। इससे पहले तो नवाज शरीफ साहब के दस्ते रास्त, नून लीग के बड़े करीबी और लीडरशिप के अहम मेंबर जावेद लतीफ ने ये इकरार किया कि इमरान खान जीत गया था। 8 फरवरी को इमरान खान जीत गया। शहबाज शरीफ के लोगों को और मरियम नवाज साहिबा की जो काबीना बनी है, इसे 9 फरवरी को जिताया गया। ये इमरान खान की जीत है कि उसका मुखालिफ उसके हक में गवाही दे रहा है। और आज तो फिर उनकी एक और खातून रहनुमा, बल्कि खातून सेनेटर हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में बोली हैं, और ऐसे बोली हैं कि पूरा ऐवान लरज उठा है। वो हैं जी मुस्लिम लीग नून की सेनेटर हैं, सेनेटर सादिया अब्बासी साहिबा। और आपको बताता चलूं कि ये नून लीग के साबिक वजीर आजम थे शाहिद खाकान अब्बासी साहब, उनकी हमशीरा भी हैं, और वो आज सेनेट में तहरीक इंसाफ के हक में बोली हैं, और ये तारीख में पहली बार हो रहा है। और उन्होंने जो कहा है वो मैं आपको बताता हूं जनाब। और उन्होंने कहा कि जनाब पीटीआई के सेनेटर्स के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी करने का उन्होंने मुतालबा किया है, और इसके साथ साथ परवेज इलाही की बार बार गिरफ्तारी पर भी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। जरा सुनिए जनाब। ऐवान बाला के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए सेनेटर सादिया अब्बासी ने कहा कि मेरा ज़मीर कहता है कि एजाज चौधरी, आज़म सवाती, शौकत तरीन, शिबली फराज और फैसल जावेद के लिए बात करूं और आवाज उठाऊं। अब इनका ज़मीर इनको मलामत कर रहा है कि आज तक आप लोग जुल्म पर खामोश रहे, और अब इनका ज़मीर इन्हें झंझोड़ रहा है कि वो जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं और मजलूम के हक में आवाज उठाएं। ये कह रही है कि मेरा ज़मीर जो है वो ये कहता है कि मैं इनके लिए आवाज उठाऊं।
ان کا آئینی اور بنیادی حق ہے کہ ان کی ضمانت ہونی چاہیے اور انہیں ایوان میں آ کر اپنی بات کرنی چاہیے، کیونکہ وہ عوامی نمائندے ہیں۔ اگر ہم اپنے ساتھیوں کی عزت نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اچھا، انہوں نے کہا کہ ماضی میں اس ایوان میں سینیٹرز کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے بل پاس کیا گیا تھا۔ میں ماضی کی باتوں میں نہیں پڑھنا چاہتی۔ میں سمجھتی تھی کہ پی ٹی آئی سینیٹرز کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے درخواست دی جائے گی اور ان ممبران کے پروڈکشن آرڈرز جاری کیے جانے چاہیے۔ سعدیہ عباسی نے ایوان سے درخواست کی کہ ان رہنماؤں کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے جائیں۔ یہ مخالف جماعت سے ہیں، یہ یاد رکھیے گا۔ مخالف جماعت کی سینیٹر آگے کیا کہتی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں پرویز الہی واحد شخص ہیں جو 20 مرتبہ گرفتار ہو چکے اور 20 مرتبہ انہیں ضمانت ملی۔ ہر مرتبہ پرویز الہی نئے کیس میں اندر کیے جاتے ہیں۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ پرویز الہی عمر کے اس حصے میں ہیں جہاں ان کی صحت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ انہیں بار بار جیل میں ڈالیں۔ پرویز الہی کا پاکستان کی سیاست میں اہم کردار ہے جو انہوں نے ملک کی بقا اور بہتری کے لیے ادا کیا ہے۔ اچھا، بات دوستو یہیں پر نہیں رکتی، وہ یہاں پر خاموش نہیں ہو گئی، وہ یہاں پر چپ نہیں ہو گئی۔ انہوں نے کہا ہے کہ پرویز الہی نے کون سی غداری کی ہے، کون سے اداروں پر حملہ کیا ہے؟ پرویز الہی نے، ضمانت ان کا بنیادی حق ہے۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ میں نے ایک کمیٹی میں کہا تھا کہ ان کی گرفتاری میں ظالمانہ سزائیں نہیں ہونی چاہیے۔ اس وقت کمیٹی کے چیئرمین جو پی ٹی آئی کے تھے وہ ہنسے اور کیا کہا، وہ خواتین جنہیں گرفتار کیے 8واں مہینہ ہو چکا ہے، انہیں ضمانت ملنے کے باوجود جیل میں حراست میں رکھا جاتا ہے۔ یہ بات کر رہی ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، عالیہ حمزہ، سنم جاوید لوگوں کی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا، سنیے، وہ کہتی ہیں کہ جناب اگر خدیجہ شاہ کو ضمانت مل سکتی ہے تو ڈاکٹر یاسمین راشد کو ضمانت کیوں نہیں مل سکتی؟ عالیہ حمزہ کو ضمانت کیوں نہیں مل سکتی؟ سنم جاوید کو ضمانت کیوں نہیں مل سکتی؟ انہوں نے کون سا کوئی انوکھا جرم کر دیا ہے؟ کون سا حملہ کیا ہے؟ آج تک کوئی ثابت تو نہیں ہوا۔ ایک کیس میں ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے میں پکڑ لیتے ہیں۔ اب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، اعجاز چودھری ہیں، محمود الرشید صاحب ہیں، ان کا جرم آپ کو بھی پتہ ہے، مخالفین کو بھی پتہ ہے، لیکن اب ان کا ضمیر ان کی ملامت کر رہا ہے کہ آپ بولیں، ظلم کے خلاف بولیں، کیونکہ ظلم حد سے بڑھ چکا ہے، اب اس کے مٹنے کا وقت آ گیا ہے۔ اور ظلم جب مٹتا ہے دوستو یاد رکھیے گا کہ ظلم کے ساتھ ظالم بھی مٹ جاتا ہے۔ جب ظلم مٹتا ہے، آپ نے یہ تو سنا ہے کہ ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، تو وہ مٹتا کیسے ہے؟ اس کو مظلوم مٹاتا ہے۔ اور جب ظلم مٹتا ہے تو خالی ظلم نہیں مٹتا، ظلم کرنے والا ظالم بھی مٹ جاتا ہے، اور اب ظالم کے مٹنے کا وقت آ چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ظلم پر خاموش رہنے والوں کا ضمیر اب انہیں جھنجھوڑ رہا ہے کہ کہیں تم ظالموں کے صف میں نہ کھڑے ہو جاؤ، اس لیے بہتر ہے کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ اب یہ ظلم کے خلاف آوازیں اٹھنے لگ گئی ہیں، اور یہ دوستو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے آج نہیں تو کل، نہیں تو 4 دن بعد، مہینے، 6 مہینے، سال بعد باہر آ ہی جانا تھا۔ تحریک انصاف کے لوگوں نے اپنی سزائیں بھگت کر کسی نہ کسی طریقے سے باہر آ ہی جانا تھا، لیکن اس دھج سے باہر آئیں گے، اس شان شوکت سے باہر آئیں گے، یہ مخالفین نے بھی نہیں سوچا ہوگا، اور یہ جیل میں ڈالنے والوں نے بھی نہیں سوچا ہوگا۔ دوستو اب یہ بہت بڑی آپ کی اخلاقی اور نفسیاتی فتح ہوتی ہے، یہ آپ کے اخلاق کی، آپ کے کردار کی جیت ہوتی ہے کہ آپ کا مخالف، آپ کا دشمن آپ کے لیے آواز اٹھائے، آپ کو معصوم اور بے گناہ ڈکلیئر کرے۔ آج وہ نون لیگ کی سینیٹر کہہ رہی ہیں کہ پرویز الہی نے کون سا حملہ کیا ہے، کون سی غداری کی ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد نے کون سا حملہ کیا ہے جس کی انہیں سزا دی جا رہی ہے۔ خدیجہ شاہ آپ کی کچھ لگتی تھی، قریبی تھی، اسے چھوڑ دیا گیا، تو ڈاکٹر یاسمین راشد کیوں نہیں؟ وائی ناٹ ڈاکٹر یاسمین راشد؟ تو بہرحال دوستو اب ظلم کے جو بادل تھے وہ چھٹ رہے ہیں، بلکہ تقریباً چھٹ چکے ہیں، اور جو سیاہ رات تھی اس کی تاریکی ختم ہو رہی ہے، اور ایک روشن صبح
طلوع ہونے والی ہے جو کہ ظلم کرنے والوں کو ان کے اپنے چہرے جو ہیں وہ عیاں کر دے گی۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔